स्पेस काट दी सेकेंडरी एलिमेंट्री एंड सेकेंडरी एजुकेशन आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू और कश्मीर उनके हमरा डिविजनल डायरेक्टर स्कूल्स बरदाना, डिविजनल डायरेक्टर स्कूल्स जनाना, इनके हमरा डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर साहिबा डिस्ट्रिक्ट पुंछ, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर साहिबा जिला सुरनूती, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर जिला सुरनूती, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर जिला कोटली, हम मौजूद मेहमानान को आमद पर खुश आमदीद कहते हैं। स्टेज पर तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरमा रिहाना मोशा एडीएस फीमेल मुस्लिम डीओ मेल स्रोती वहीद आलम साहब, डीओ स्रोती फीमेल मिसबा इलिया साहिबा, खुसूसी तौर पर तशरीफ लाए हैं डीओ मेल कोटली जमशेद बुखारी साहब, डीओ में फीमेल कुछ भी हमारे साथ यहाँ और मेहमान की आमद का शुक्रिया अदा करता हूँ। मरियम बशर साहब आपका बहुत शुक्रिया यहाँ पे मौजूद है प्रेसिडेंट स्कूल कॉलेज एसोसिएशन के मोहम्मद अशरफ साहब, उनको वेलकम करता हूँ। डिप्टी डीओ जाहिद कुरैशी साहब मेल और डिप्टी डीओ फीमेल सनम सईद साहिबा,
यहाँ पे सलीम अकबर साहब पास एसोसिएशन के मौजूद हैं। इस जिन अदारों के सरबराहान प्रिंसिपल साहब मौजूद हैं, मास्टर हेडमिस्ट्रेसेस, मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा किराम, तलबा तलबात बिलखुसूस जिनको आज जिनके लिए ये महफिल सजी है, जिनके लिए हम जिनके एजाज में हम इकट्ठे हुए हैं यहाँ पे, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ उस टीम का, स्कूल के जो सरबराह हैं कि जिन्होंने इतनी अच्छी पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया। और मेरी ये खुशकिस्मती है कि जो मैं मुजफ्फराबाद से अपने अपॉइंटमेंट के बाद जो मैंने पहला सफर किया उसमें रावला कोट और उसके बाद बुलंदरी आपके पास हाजिर होने का मौका मिला। ये मेरी खुशकिस्मती है कि सबसे पहले आपके साथ बैठेंगे, आपकी बात सुनेंगे। काफी देर से तकरीरें हो रही हैं, तलत असलम साहब ने अपने दिल की बातें की। सर आपका बहुत शुक्रिया कि ऐसी बात होनी चाहिए। बिल्कुल कोई ऐसी बात नहीं है, आप आए हैं, ये हमारे लिए सिर्फ ये बहुत एजाज की बात है कि आपने हमें इस काबिल समझा, आप आए। आपका बहुत शुक्रिया सर। आपकी जब तक आप बोर्ड में रहे फिर आपसे गायब गायब वहाँ रहा रहा, आपकी बड़ी खिदमत है। आपने स्कूल एजुकेशन को खासतौर पे उनके जो इंटरेस्ट है जो उनको प्रोटेक्ट किया, और जिन बातों की निशानदेही की है, बिल्कुल सर मैं पूरी मेरी कोशिश होगी कि ये 2-3 बातें हैं इनका ख्याल रखा जाना चाहिए। फ्यूचर प्लानिंग है या जो भी पॉलिसी साजी होती है। कल मेरे पास कुछ एडमिनिस्ट्रेशन आई अपनी प्रमोशन के हवाले से, उनका ग्रुप आया, तो ये आपकी बात को मैं आगे बढ़ाता हूँ। उनसे बात करते हुए एक मोहतरमा से मैंने पूछा कि आपका जो हाई स्कूल है उस पर बिल्डिंग की क्या सूरत हाल है, कितने कमरे हैं, क्या दीवारी है नहीं है, बिजली है नहीं है। उन्होंने कहा जी 2 कमरे हैं। अच्छा, मैंने दोबारा पूछा, मैंने मैं प्राइमरी स्कूल की बात नहीं कर रहा, तो उन्होंने कहा हाई स्कूल है। तो मुझे यकीन नहीं आया। तो बिल्कुल सर जो आपने कहा कि इंफ्रास्ट्रक्चर का इशू है, स्कूल बन जाता है, और आपके इल्म में है कि बहुत सारे ऐसे स्कूल भी हाई स्कूल अपग्रेड हो गए जो बेसिकली प्राइमरी थे और वहीं से हाई स्कूल हो गए। तो इंफ्रास्ट्रक्चर वही रहा, टीचर्स वही रहे, कोई एक इजाफा हो गया। तो ये बिल्कुल मसाइल है। इंशाल्लाह सर ये पहले भी मेरे ज़हन में है, कोशिश करेंगे कि एक जिसको आप रैशनलाइजेशन कहते हैं उस तरीके से हम चलें कि जहाँ कमी है उस कमी को पूरा किया जाए, जहाँ बच्चों के लिहाज से असातिज़ा ज़्यादा है वहाँ उनको उस जगह पर ले जाएँ। इसको हम सर इंशाल्लाह ताला बिल्कुल लेके चलेंगे सर। और अभी रैशनलाइजेशन पे काम हो रहा है सर, तो आप देखेंगे कि कोशिश होगी कि ऐसा ही हो जैसा आप चाहते हैं। आपने बड़ी दिल की बात की है कि ये इदारे हमारे अपने इदारे हैं, ये टैक्स पेयर के इदारे हैं, तो इनके जो रिसोर्सेज हैं उनका ऑप्टिमल यूज जो है वो होना चाहिए। बहुत खुशी हुई अभी वहीद आलम साहब ने जो बात की है, जो जिस तरह बताया, माशाअल्लाह बहुत अच्छा था। मैं मुबारकबाद देता हूँ यहाँ के असातिज़ा को, प्रिंसिपल साहब को और डीओ साहब की लीडरशिप में कि इतनी अचीवमेंट्स हैं, बड़ी खुशी की बात है। और ये देखें, कोशिश हमारी यही होनी चाहिए कि जहाँ करिकुलर एक्टिविटीज हैं वहाँ को करिकुलर इसमें बच्चे हिस्सा लें, तभी जाके ये जो बच्चों की झिझक ये दूर होगी। वो स्टेज पे आएंगे तो वो बात कर सकेंगे, खुल के बात करेंगे, एक कॉन्फिडेंस पैदा होता है। और यहीं से एक क्रिएटिविटी जो असल जो हमारा पर्पज होना चाहिए कि बच्चे वो जो एक पहले से सिलसिला चला रहा है कि बस एक रटा लगाया चीजों को, इंफॉर्मेशन सारी है, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है। तो ये हमने फोकस करना है, इस तरह की एक्टिविटीज में भरपूर शिरकत करें। जहाँ मेरी सपोर्ट होगी मैं हाजिर हूँ कि बच्चों को पढ़ाई के साथ साथ स्पोर्ट्स में, डिबेट्स में और जो भी इस तरह की सरगर्मियाँ हैं, अभी पता नहीं अभी ये होता है ये नहीं होता हमारे साथ, जिसको
وہ شیروں کا جو مقابلہ ہوتا تھا سر، تحت لفظ ہوتا تھا، بیت بازی ہوتی تھی، ٹھیک ہے جی. وہ ابھی پتہ نہیں وہ آپ کی پسمت بھی ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. یہ دوبارہ ریوائو کریں. محترمہ مصباح الیاس نے جو بات کی ہے بالکل اسیسمنٹ میں امپروومنٹ کی ضرورت ہے. اس کے اوپر آپ کو یاد ہوگا ابھی ہم نے ایک پالیسی سر آپ کے دیتے ہیں، پالیسی اپروو ہو چکی ہے، اس میں اسیسمنٹ کا ایک الگ چیپٹر ہے. جب تک ہم اپنے اسیسمنٹ کا یہ سسٹم ٹھیک نہیں کریں گے سر، ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. اسی طرح بڑی خوشی کی بات ہے کہ پروجیکٹ بیسڈ لرننگ بچوں کو اس کے اوپر لے کے آئے کہ وہ آپس میں گروپس کی شکل میں بیٹھ کے آپ ان کو پرابلم دیں، وہ اس کو سالو کریں، اس کا سولوشن لے کے آئیں. اس کے لیے بھی پالیسی میں ہم اس نئے کچھ سبجیکٹس انٹروڈیوس کروا رہے ہیں. اچھا، ابھی آپ نے دیکھا کہ اس وقت جو مسئلہ ہے ہمارا آج کا کہ ایجوکیشن ماشاءاللہ ابھی بات ہوئی، لٹریسی ریٹ بہت اچھا ہمارا سب سے آگے ہے، باقی انڈیکیٹرز میں بہت آگے ہیں. کوالٹی کا ایشو ہے، اور کوالٹی کا کوئی صرف کسی ایک وجہ نہیں ہے کہ کوئی اساتذہ کی توجہ نہیں کر رہے، بہت سارے مسائل ہیں. ریسورسز کا ایشو ہے، جیسے سر نے کہا کہ اگر اسکول میں ٹیچر ہی پورے نہیں ہوں گے کوالٹی کہاں سے آئے گی. تو اس کے لیے پلاننگ ہم نے پورا ایک ہفتہ بیٹھے ہیں، ہم نے اپنا بیٹھ کے ایک ہوم ورک کیا ہے، اور ہماری کوشش ہے کہ ابھی جو جدید تعلیم ہے اپنے بچوں کو ہم جو پیچھے رہ گئے ہیں اس بات کو دیکھیں، جہاں پہ ہماری خامی ہے اس کو ماننا چاہیے. لٹریسی ریٹ سب سے اچھا بڑی سی بات ہے، لیکن ہمیں کمپیٹ کرنا ہے. اس کے لیے جب تک جدید تعلیم ہے، جو میتھڈس ہیں، جو جدید ٹولس ہیں، جو گیجٹس ہیں، اگر آپ کو یوز نہیں کریں گے اس کے کوئی اچھا نہیں. پرپز ہمارا، ہم سب آج جس کام کے لیے بیٹھے ہیں وہ میں نے ادھر کوٹ بھی بات کی، وہ ہمارے بچے ہیں جن کے لیے یہ پورا سسٹم موجود ہے. اربوں روپے کا بجٹ ہے، وہ اس کا ہمارا فوکس جو ہے وہ بچے ہیں، وہ بچے اور بچے ہیں. تو اگر ہم بات کریں صرف لرننگ کی، تعلیم کی، بڑی اچھی بات کی میڈم ڈی ڈی ایس نے، ریانہ شاہ محمد صاحبہ نے، کہ ایک چیز جو فیل ہوتی ہے تربیت، اس کو لے کے چلنا ہے. ہمارا الٹیمیٹ پرپز جو ہے وہ بچے کا کریکٹر ہے. شروع ہوتا ہے والدہ سے، والدہ کے گہوارے سے لے کے وہاں سے جو تربیت ہے اس کو آگے جب آپ کے پاس جب بچہ آتا ہے یا بچی آتی ہے تو فوکس یہ رکھیں کہ اگر کریکٹر اس کا اپنے ذہن میں رکھیں، کریکٹر اس کا ایسا ہو کہ وہ ہر طرح کے حالات کا مقابلہ کر سکے، ہر طرح کے مسائل کا کر سکے، ہر طرح کی سچویشن کو، ہر طرح کی چیلنج کو برداشت کر سکے، حق کو حق کہہ سکے. اس کو آج آپ یہ سکھائیں کہ وہ سچ کو سچ کہہ سکے، جھوٹ کو بغیر کسی خوف کے جھوٹ کہہ سکے. تو یہ آج کا جو میرا آپ کو میسج ہے وہ کہ کریکٹر جو ہے، تربیت، تعلیم کے ساتھ ساتھ ماشاءاللہ ہمارے مولوی نے قرآن کی بڑی تعداد یہاں موجود ہے. میں سر ادھر مجھے نظر نہیں آ رہے، ابھی یہاں کہیں ملاقات ہوئی تھی. تو یہ ان سے میں بڑی توقع ہے کہ یہ اپنی ذمہ داری پوری کریں گے، لیکن یہ سر ضروری نہیں ہے، یہ تو ان کا سبجیکٹ ہے، وہ انہوں نے پڑھانا ہے. جو سائنس کا بھی ٹیچر ہے، جو کیمسٹری کا بھی ٹیچر ہے، اس کی بھی ذمہ داری ہے کہ وہ جو عمومی جو تربیت کی باتیں ہیں وہ بچے کو کرے. میں جو آج یہاں کھڑا ہوں، اللہ پاک نے جو عزت دی ہے وہ مجھے اعتراف کرنا چاہیے. میرے ماں باپ بالخصوص میری والدہ، اللہ تعالیٰ کو غرق رحمت کرے، انہوں نے جو میرا ہاتھ پکڑ کے مجھے جو راستہ بتایا اور اس کی تکمیل کی میرے استاد نے، میرے جو ٹیچرز تھے، میں آج ان کو سلام کرتا ہوں اور آپ لوگوں کو بھی سلام کرتا ہوں. میں آج بھی یہاں کھڑا ہوں تو اپنے ٹیچرز کی اس محنت کی بدولت اور انہوں نے جس خلوص سے اور جس شوق سے ہمیں پڑھایا، میں آج اس کا سبق دیکھتا ہوں. اور ایک بات میں سوری آپ سے شیئر کروں، میٹرک میں بالکل
पेपर्स होने वाले थे, हम अपने मेरे इंग्लिश के टीचर थे, अल्लाह ताला को जन्नत नसीब करे, मैं उनके कदमों में बैठा हुआ था। उस वक्त पता आपको चार्ट में सिस्टम था, नीचे कदमों में बैठे हुए थे, बाकी स्टूडेंट्स में भी बैठा हुआ था। उन्होंने 2-3 स्टूडेंट से पूछा कि भाई आप पढ़ के तालीम मुकम्मल करके क्या करेंगे? किसी ने कुछ कहा, किसी ने डॉक्टर कहा, किसी ने जो किसी की चॉइस थी। मुझसे भी पूछा, तो मैं उनको इतना एडवाइस करता था, मेरे वो इतने पसंदीदा टीचर थे, तो मैंने बरजस्ता उनको कहा कि सर मैं टीचर बनूंगा। तो चले टीचर उस तरफ नहीं जा सके, लेकिन मुझे ये खुशी है कि मैं आज अपने असातिज़ा के दरमियान हूँ, उनके साथ कंपनी है, मैं उनके महकमे में हूँ, तो मैं लगता है कि मैं जैसे मैं टीचर ही हूँ। आज मुझे वो मेरी वो जो उस वक्त की तो मेरी ख्वाहिश थी, मैं समझता हूँ पूरी हो गई है। बाकी इंशाल्लाह जो हमारा फर्ज है, मुझे आप अपने साथ लाएंगे। हमने प्लान किया है कि एक तो ये बेरोजगारी का आपको पता है, अनएम्प्लॉयमेंट, रवायती एजुकेशन के जो मसाइल पैदा हो रहे हैं, आगे एम्प्लॉयमेंट नहीं है, हुकूमत इतनी नौकरियां दे नहीं सकती। अब आपको सेल्फ रिलायंस पे जाना पड़ेगा। दुनिया कहाँ की कहाँ चली गई, उसके लिए हमने एक प्लान किया है। अभी आपके पास दोबारा मैं इंशाल्लाह ताला जैसे टाइम मिलता है, एक हम लेके आ रहे हैं एक सिस्टम ECL, एंटरप्रेन्योरशिप, सिटीजनशिप, लीडरशिप। ये साथ साथ ये तालीम तो चलती रहेगी, ये तो बुनियादी चीजें हैं, लेकिन साथ हम चाहते हैं कि बच्चों को ये बताएं कि पढ़ने के दौरान भी आप अर्निंग कर सकते हैं, आप अपनी हैंड होल्डिंग कर सकते हैं, एक अच्छे शहरी आप बन सकते हैं। वो इनको आपने इधर ही सिखाना है। और लीडरशिप हर बच्चे में आपने कोशिश करनी है कि उसके अंदर लीडरशिप क्वालिटी हो, ताकि वो लीड कर सके, आने वाले वक्त में दूसरों को लीड कर सके। इसी तरह अभी ICT की बात हुई, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। अगरचे आपने देखा होगा कुछ स्कूलों में ये इंफ्रास्ट्रक्चर है, कुछ स्कूलों में स्मार्ट क्लासरूम्स हैं, वहां पे ई लर्निंग, लेकिन वो बहुत थोड़े हैं। अगर 6000 हमारे स्कूल हैं, उसमें मेरा ख्याल है अगर 300 स्मार्ट स्कूल वाले, स्मार्ट क्लासरूम वाले स्कूल हैं तो बहुत कम है। ICT इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का हमने पूरा प्लान किया है कि जितनी जल्दी मुमकिन हो सके हमारे बच्चे जो हैं वो जदीद तालीम और जदीद मेथड्स के साथ इसको पढ़ें। अभी आपने अगर देखा होगा, मैं सुबह भी बात की है, रेपिटेशन आउट है। अभी हमने एक एग्रीमेंट किया है फेडरल गवर्नमेंट से, तो जिन स्कूल्स में स्मार्ट क्लासरूम्स हैं, जहाँ LEDs लगी हुई हैं, वहाँ पे हम डिजिटल कंटेंट जो होगा टीचर्स की, अभी अगले हफ्ते हम ट्रेनिंग करेंगे, तो वो एक सहूलत ये भी हो जाएगी कि वो बजाय बुक के उसको फैसिलिटेट करने के लिए डिजिटल कंटेंट हम लेके आते हैं। तो बहुत सारे इनिशिएटिव हैं इंशाल्लाह ताला। तो बात कहीं से कहीं निकल गई। जिस मकसद के लिए मैं हाजिर हुआ था, उन बच्चों को खुसूसी मुबारकबाद जिन्होंने अपनी मेहनत से, अल्लाह ताला की मदद से उन्होंने अच्छे नंबर लिए, पोजीशंस ली हैं, उनके वालिदैन को बहुत मुबारकबाद। और उनके साथ यकीनन उनके टीचर्स मौजूद होंगे, उनके टीचर्स को मुबारकबाद, और उन स्कूलों को भी मुबारकबाद, चाहे वो प्राइवेट हैं चाहे वो सरकारी हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये 2 स्ट्रीम्स हैं अलग अलग, एक को पब्लिक सेक्टर में है, एक प्राइवेट सेक्टर में है। जो भी अच्छा काम करेगा वो हमारे लिए, हम उसके साथ हैं। प्राइवेट स्कूलों के कुछ इश्यूज हैं, वो अलग निश्चित में बैठेंगे इंशाल्लाह ताला, उसमें बेहतरी आ रही है। और मेरी कोशिश होगी कि बहुत जल्द आपकी जो रजिस्ट्रेशन का ये जो प्रोसेस है वो ऑनलाइन है। आप यहीं बैठ के सिकरोती में अगर कोई स्कूल है, उसकी रजिस्ट्रेशन के लिए वहां ना आना पड़े, यहीं पे वो प्रोसेस हो। इस तरह बाकी रिफॉर्म्स के लिए हम काफी काम कर रहे हैं। आपकी सपोर्ट चाहिए होगी, मैं आपके साथ जहां आप कहेंगे। एक तो मैं, आप मुझे दफ्तर में काम देखेंगे इंशाल्लाह, आप देखेंगे मैं फील्ड में होगा। जिस तरह आपकी जिम्मेदारी है, बिल्कुल यहाँ ये कोई बात नहीं है कि ये सेक्रेटरी है, ये वो है, हम सब ने मिलकर काम करना है। और अभी टाइम हमारे पास बहुत कम है, हम बहुत वक्त ज़ाया कर चुके हैं। यानी अभी जो सिलेक्शन बोर्ड की बात हुई, वो मुझे पता चला कि जिस दिन
یہ جو 19 کا سلیکشن بورڈ ہوا ہے یہ 6 سال بعد ہے. کوئی 2019 میں یا 18 میں آخری سلیکشن بورڈ ہوا تھا. تو میری سب سے پہلی ترجیح یہ ہے کہ یہ جو اساتذہ کے پروموشنز، اساتذہ کے انسینٹیو یا جو بھی ان کے پروموشن ہی سب سے بڑا میں سمجھتا ہوں. سروس میں اگر پروموشن ٹائم پہ نہ ملے اس سے میں سمجھتا ہوں زیادتی بڑی زیادتی ہے. تو ایسا سسٹم کر رہے ہیں کہ آپ کی 4 پوسٹیں خالی ہوئی ہیں، آپ کی 2 پوسٹیں خالی ہوئی ہیں، آپ کا سلیکشن بورڈ ساتھ ہوگا. میری پوری کوشش ہوگی کہ سلیکشن بورڈ کوئی بندہ ریٹائرمنٹ اس کی سروس میں اس کی پروموشن ہو، یہ انشاءاللہ یقینی کریں گے. اور مجھے بہت خوشی ہے کہ ہم نے جو نیو انڈکشن کی جو ڈی او ہم نے بھرتی کی ہے، آپ سب وہاں ہیں. میں نہیں کہتا میرا چونکہ محکمہ ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ آپ سب نے یہ محسوس کیا ہوگا، آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ جس طرح صبح شام میں محنت کر رہے ہیں اور جس شوق سے اور جس لگن سے انشاءاللہ تعالیٰ ابھی آپ تبدیلی دیکھ بھی رہے ہیں اور آگے آپ کو بہت تبدیلی آئے گی. یہ میری ٹیم ہے، میری ٹیم کا حصہ ہے اور مجھے ان سے بہت توقع ہے. بس یہ چند باتیں آپ کے ساتھ میں شیئر کرنی تھی. ابھی چونکہ آپ لوگ کافی لیٹ بھی ہو گیا اس کے لیے میں معذرت خواہ ہوں، میرا ٹائم لگ گیا تو میں زیادہ لمبی بات نہیں کرتا. بس آپ سے یہی گزارش ہے کہ دستوں بازو بنے. یہ جو مشن ہے ہمارا کہ اپنے بچوں کو یہ نہیں کہ اگر ہمارا بچہ سکلوتی میں ہے یا کوٹلی میں ہے یا راولا کوٹ میں ہے یا نیلم میں ہے، بچوں کو بڑے خواب دکھائیں. تو بڑے خواب تب دکھائیں گے اگر ہم خود دیکھیں گے. ٹھیک ہے جی، یہ میری آپ سے گزارش ہے کہ ان کو بتائیں دنیا کائنات یونیورس بہت وسیع ہے. جتنا جہاں تک آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کی نظر تھک جائے گی، آپ کی منزل جو ہے وہ ختم نہیں ہو سکتی. تو اس کے لیے بڑے خواب دکھانے کے لیے ہمیں کچھ محنت کرنی پڑے گی، ہمیں کچھ گراؤنڈ پہ کچھ چیزیں لے کے آنی پڑیں گی ان کے لیے. تو وہ میری ذمہ داری ہے، اس کے لیے کوشش کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ. جو بھی میں کر سکا، جہاں بھی جانا پڑا، جہاں بھی ریکویسٹ کرنی پڑی، تو آپ کی یہ گزارش ہے کہ آپ یہاں فیلڈ میں موجود ہیں، آپ یہاں پہ اسکولوں میں اپنی حاضری کو یقینی بنائیں. بچوں کے ساتھ ان کا جو سلیبس ہے جو وہ آپ اس کو یقینی بنائیں. ہماری جو ایجوکیشن کی ایڈمنسٹریشن ہے، میری ان سے ریکویسٹ ہے کہ یہ اپنے گائے بگائے اسکولوں میں جایا کریں، وزٹ کریں. تو آپ سب پوزیشن تو یہ میری گزارش ہے، آپ محنت کریں، شوق بچوں میں پیدا کریں کہ بچے شوق سے پڑھیں. اگر شوق نہیں ہے تو اس کا فائدہ کوئی نہیں. کمپٹیشن بہت زیادہ ہے. تو جو گورنمنٹ کے کام کرنے والے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ حکومت اس کے لیے بالکل سنجیدہ ہے اور پریارٹی پہ ہے. وہ آپ آنے والے دنوں میں یہاں باتیں کر کے نہیں جاؤں گا، وہ بات کروں گا جو آگے ہونے والی ہے انشاءاللہ تعالیٰ. انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ایجوکیشن کو آپ دیکھیں گے کہ اس کی مدد سے ہم اپنے بچوں کو آگے لیں گے. آپ کی پیشنس کا آپ نے ویٹ کیا، آپ کا بہت شکریہ. تو اب میری گزارش ہوگی کہ جو بچے ہیں ہم بلا تاخیر ان کی خدمات کا اعتراف اور ان کے اس محنت کا جو انہوں نے یہ کامیابی حاصل کی ہے، ہم ان کے اعتراف میں ان کو کیش پرائزز اس سے نوازیں. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.